बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ इसाराना और इसाराना यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पे मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। और हस्ब मामूल मेरी दुआ है शाद रहें, आबाद रहें। पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर रहने वाले पाकिस्तानियों के लिए ढेरों दुआएं। आज पीर का दिन है, हफ्ते का पहला दिन है, 16 फरवरी है, 27 शबान है और फागन की 5 तारीख है। अमूमन तो आपने मुझे हमेशा प्लेजेंट मूड में और हमेशा हंसते मुस्कुराते ही देखा है। और मेरे अक्सर जो दोस्त कमेंट्स करते हैं वो भी ये कहते हैं कि मैं बहुत अच्छा कॉमिक और मैं स्टायर में बहुत अच्छा हूँ। फिलबदी अल्लाह का शुक्र है, मैं बहुत सारे जुमले कहता हूँ। लेकिन अब पिछले कुछ 24-48 घंटों से मेरे अंदर एक अजीब सी एक मायूसी से, मैं सवेरे सवेरे ताड़ा मूड नहीं ख़राब करना चाहता। आई एम सॉरी। आप आगाज़ में देख रहे हैं गुड मॉर्निंग, सुबह बखैर, सुबह जो सलाम और जी आया नू, वेलकम सर, आपने मेरे चैनल को ज्वाइन किया। लेकिन पाकिस्तान की जो सूरत हाल है वो किसी भी दर्द दिल रखने वाले पाकिस्तानी के लिए कोई खुशी का बायस नहीं हो सकती। अगर मैं आपसे ये कहूँ कि इमरान खान की ज़िंदगी को संजीदा सीरियस किस्म के थ्रेट्स हैं, तो आप हो सकता है समझें कि ये यूट्यूब पे व्लॉग करता है, बाकी लोग भी यही शोर मचा रहे हैं, तो इसने भी ये इसी तरह किया। तो आप अगर जो मेरे साथ बहुत पुराने जुड़े हुए दोस्त हैं वो जानते हैं कि मैं एक ज़िम्मेदार जर्नलिज़म करता हूँ और मैं कभी एग्जैजरेट नहीं करने की कोशिश करता चीज़ें। मैं तो आपसे वही बात करता हूँ जो मैं मेरे सहाफ़ती विज़न के मुताबिक ठीक होती है। इमरान खान साहब की जब एक आँख का इशू हुआ तो मैं आपसे मुसलसल एक ही बात कह रहा था कि इंशाअल्लाह ताला उनकी आँख ठीक हो जाएगी और इंशाअल्लाह ताला उनकी बिनाई भी वापस आ जाएगी। लेकिन खुदा गवाह है कि मैं आपको ये खुदा को गवाह करके कह रहा हूँ कि जब मैं ये लफ्ज़ सोचता हूँ कि इमरान खान की एक आँख की बिनाई चली गई तो मेरे अंदर एक डिप्रेशन पैदा हो जाता है। और लेकिन फिर मैं ये सोचता हूँ कि जिस शख्स ने अपनी आँखों की कुर्बानी दी और जिस शख्स ने इस कौम के लिए ये सब कुछ किया, वो हमने उसे क्या दिया, और वो शख्स तो आज भी कोई गिला नहीं करता। मैं भी बहुत अजीब हूँ, इतना अजीब हूँ कि बस ख़ुद को तबाह कर लिया और मलाल भी नहीं, उसे तो कोई मलाल ही नहीं है। शायद वो अपना सौदा अल्लाह से कर चुका है और अल्लाह ताला उसके साथ खड़ा है, इसलिए उसे किसी की परवाह नहीं है। आपने नहीं देखा कि पूरी दुनिया बाहर क्या हो रही है क्या नहीं हो रही, उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ा। मैं आपको वैसे बताता चलूँ कि इस सारी सूरत हाल से हुकूमत तो परेशान है ही है, हुकूमत तो खौफज़दा है ही है, लेकिन जो फ़ैसला साज हैं वो भी मुझे ऐसा लगता है कि तकसीम का शिकार हैं। और इमरान खान को छोड़ दें ना छोड़ें, इमरान खान को हॉस्पिटल भेजें ना भेजें, इमरान खान को बनी गाला भेजें ना भेजें, इसके अंदर सारी चीज़ें चल रही हैं। आज के जो मेरा व्लॉग है इसमें मैंने यही बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि फिर फतह किसकी होगी। ज़ाहिर है दो स्कूल ऑफ थाट हैं, एक कहते हैं कि इमरान खान को फ़ौरन रिलीफ दें, एक कहते हैं बिल्कुल नहीं देना। और हुकूमत के अंदर भी इस वक्त वज़रा ये कहते हैं कि जनाब अली ये हमारे पे जो पड़ रही है बात, लड़ाई कहीं और थी, मामलात किसी और के थे और ये हुकूमत विलन बनती जा रही है और हुकूमत के ऊपर ही खाते पड़ रहे हैं। तो हुकूमत को जो संजीदा लोग हैं हुकूमत के अंदर वो कहते हैं पैन अपने गले ना पाओ, थोड़े खाते पैन लगी है और हम सारी ज़िंदगी फिर इसे फेस नहीं कर सकेंगे। जो लोग आंखें देना चाह रहे हैं वो आंखें निकाल भी सकते हैं। तो एक अजीब कन्फ्यूजन, इसी में एक नए विलन का भी इजाफा हुआ। और उस नए विलन का इजाफा क्यों हुआ है, ये दो तीन सी चीज़ हो गई कि नए विलन ने अचानक अपने आप को क्यों पेश किया। इस वक्त मौजूदा सूरत हाल जो है पाकिस्तान की, मैं आपको बताता चलूँ कि केपी के मुकम्मल तौर पे बंद हो गया। उसका पंजाब से, इस्लामाबाद से और कश्मीर से, बल्तिस्तान, गिलगिस्तान से राब्ता, बिल्कुल ज़मीनी राब्ता ख़त्म हो चुका है। 3 मोटरवेज़ बंद हैं, जीटी रोड जगह जगह से बंद है, शारा कराकरम बंद है, सी पैक बंद है, नॉर्दर्न बाईपास बंद है, यानी चमन शाहराह बंद है। इसके बाद पंजाब के कुछ अजला के अंदर भी फतह जंग में जैसे कहा जा रहा है कि उन्होंने मुकम्मल तौर पे, सिंध के कुछ अजला में एक मोमेंटम बन रहा है। नहीं मोमेंटम बन रहा तो आई एम सॉरी, एक सख्त लफ्ज़ कहने लगा हूँ, कोई बुरा ना माने, लाहौरियों ने जो खुद को ज़िंदा दिल कहते थे, मुझे ऐसा लगता है कि वो बड़े
बड़े मुर्दा दिल हैं और उन्होंने बहुत छोटेपन का मुजाहरा किया है। मुझे ऐसा लग रहा है कि लाहौरियों के अंदर से, आई एम सॉरी टू से, शायद ज़मीर नामी चीज़ जो है वो कहीं मिसप्लेस हो गई है। बहरहाल अब इस ताज़ा तरीन सूरत हाल ये कि पार्लियामेंटेरियन का धरना चौथे दिन भी जारी है और इस धरने के दौरान कुछ ऐसे तकलीफ दे वाक़यात हुए जो पाकिस्तान की तारीख में अब कभी नहीं भुलाए जा सकते। एक मैं वीडियो देख रहा था जिसमें शफ़ी जान को पुलिस के एहलकार जो है वो पकड़ के वैन की तरफ ले जा रहे, लेकिन वो वीडियो फिर मुझे दोबारा नज़र में नहीं आई। मैंने बहुत तलाश की, उसके हवाले से कोई ख़बर भी मेरे सामने नहीं आई। अगर वो वीडियो सही है जिसमें वो शफ़ी जान को धक्के देते हुए ले जा रहे और गालियाँ दे रहे हैं, तो ये तो एक बहुत अलार्मिंग सिचुएशन है। कहीं ऐसा तो नहीं कि हम आहिस्ता आहिस्ता पाकिस्तान की तकसीम का खामोशी से हिस्सा बन रहे हैं, क्योंकि जो पार्लियामेंटेरियन है और जिस तरह उनका घेराव किया गया है। राजा नासिर अब्बास की मैं वीडियो गुफ्तगू देख रहा था जिसमें वो पुलिस वालों को कह रहे हैं कि मैं शुगर का मरीज़ हूँ, 24 घंटे से मैंने कुछ नहीं खाया, आप खाना भी नहीं अंदर आने दे रहे। एड्डी केड़ी क्या मत आ गई, केड़ी मौत पै गई है भाई कि तुझे उन्होंने खाना भी ढक लिया। पानी बंद होना तो मैंने सुना था, खाना ढकना मैंने आज तक नहीं समझ आई कि ये क्या हुआ है। अगर इस तरह आपने किसी जमहूरी उसको रोकना है तो ये बहुत ख़तरनाक होता जा रहा है। सर मैं आपको बता दूं, आपको अंदाज़ा नहीं है कि ये चिंगारी अगर भड़क गई तो फिर संभाले नहीं संभलेगी। लोगों के अंदर नफ़रत, इश्तियाल बहुत बढ़ रहा है और अगर ये किसी दिन एक शक्ल इख्तियार कर गया तो आपसे कंट्रोल नहीं होगा। लेकिन अभी मैं आपके एक और चीज़, जो असल चीज़ की तरफ आ रहा हूँ। मैंने एक देख रहा था एक पोस्ट, ये मैं कोड एंड कोड आप तक पहुँचा रहा हूँ चीज़ें ना। वो ये कहते हैं कि डॉक्टर जो सीनियर एक्सपर्ट, हेल्थ एक्सपर्ट्स हैं, वो ये कहते हैं कि क्या कहते हैं, जो एक सेंट्रल वेन ओक्लोजोन होती है वो जब डैमेज हो जाए तो फिर अंदेशा ये होता है कि उसके असरात दूसरी आंख पे भी पड़ते हैं। शुड आई रिपीट अगेन? वो ये कहते हैं कि इमरान खान की दूसरी आंख भी मुतासिर हो सकती है। लेकिन यहाँ पे डॉक्टर उस्मान साहब हैं, वो ख़ुद को इमरान खान के कज़न कहते हैं, उनकी जानिब से क्लेम सामने आया है। वो ये कहते हैं कि इमरान खान तो इतना चौकस है, एक्सरसाइज करता है, वर्जिश करता है और वो अपने जिस्म में चर्बी बनने ही नहीं देता फालतू। ना उसे ब्लड प्रेशर है, ना उसे शुगर है। तो फिर ये जो क्लॉट बना, ये उनका उस्मान साहब का कहना है कि क्या ये समझा जाए कि ये जो क्लॉट बना ये किसी ऐसे सब्सटेंस से, कोई पॉइजन से, कोई केमिकल से डेवलप किया गया। कोड एंड कोड बात कर रहा हूँ मैं। ये उन लोगों का एक उनका दावा है, कुछ लोगों का, और उनका कहना ये है कि उस सब्सटेंस से इमरान खान के खून में वो क्लॉट बना। ये क्लॉट दिल की तरफ भी जा सकता था और अगर ये क्लॉट दिल की तरफ जाता तो हार्ट अटैक के भी चांसेस थे। अब आप सोचिए कि एक कैदी जो जेल में बंद है, रात को उसे बंद करके चले जाते हैं, खुदा ना खास्ता, अल्लाह ना करे उसके साथ ऐसा होता तो क्या होता। ये वो चीज़ें जो सोशल मीडिया पे चल रही हैं और मैं आपसे शेयर कर लूँ। लेकिन जो इतलात हैं वो ये हैं कि रात गए लाहौर अडयाला जेल के अंदर, अब डॉक्टर्स की एक फोर्स थी जो आ रही थी, जा रही थी, आ रही थी, जा रही थी, और वो फोर्स जो थी वो इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से मुख्तलिफ़ टेस्ट हो रहे थे, मुख्तलिफ़ उनके एग्ज़ामिन्स हो रहे थे, कुछ मशीनें भी देखी गई जो गई, वैन गई, एक क्या कहते हैं एक जदीद तरीन एम्बुलेंस जिसमें सारे सामान था वो गया। ये सारा कुछ जो है ये अंदर गया और खान साहब के हवाले से बहुत सारे जो डॉक्टर की एक बड़ी टीम थी उन्होंने इन चीज़ों वो इमरान खान साहब का मुआयना किया। अब इस मुआयने के अंदर एक चीज़ जो अभी मैंने आने के एक नया जो विलन पैदा हुआ है जिन्हें कह लोगों को कि तुसी की गालां लोगों को कढ़ी जा रहे हो, मैनू कढ़ो गालां, मैं थे खड़ा है, वो मैं उसकी तरफ आपकी तरफ आता हूँ। उन डॉक्टर्स ने जो भी इमरान खान साहब का एग्जामिन किया है, अब वो इतलात ये है कि ये एक रिपोर्ट बनेगी, रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में पेश होगी, सुप्रीम कोर्ट उस रिपोर्ट को देख के फैसला करेगी कि इमरान खान साहब के लिए क्या करना है। यहीं से वो बात है जो मैं आपको मुसलसल कह रहा हूँ कि इमरान खान को
ہاسپٹل شفٹ کیا جائے گا. ہاسپٹل شفٹنگ کے اندر جو اصل ایشو ہے جو حکومت ہے وہ یہ چاہتی ہے کہ الشفا ٹرسٹ جو ہے اس میں ہے وہ شفٹ کیا جائے، جبکہ جو پی ٹی آئی ہے اور عمران خان کے جو اہل خانہ ہیں وہ چاہتے ہیں کہ شفا انٹرنیشنل میں انہیں شفٹ کیا جائے. ابھی جب یہ کیا کہتے ہیں اڈیالہ میں خان صاحب کا چیک اپ ہوا ہے تو اس چیک اپ کے دوران کہا یہ جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب کے ایک کزن ہیں، وہ ڈاکٹر بھی ہیں، ان کو کہا گیا کہ آپ بھی شریک ہو، لیکن علیمہ خانم نے کہا کہ نہیں ہم خود شریک ہوں گے. اب اس کی ریزن یہ ہے کہ علیمہ خانم یا ان کی فیملی یا ان کی بہنیں یہ چاہتی ہے کہ ایک دفعہ ہم اپنی آنکھوں سے اپنے بھائی کو دیکھیں کہ وہ کس حال میں ہے، اور یہ ان کا نیچرل ہے، ان کا بالکل حق بنتا ہے، اور ان کی پریشانی بھی یہ بالکل ٹھیک بنتی ہے کہ وہ اپنی آنکھوں سے یہ دیکھنا چاہتی ہیں کہ ان کا بھائی جو ہے زندگی کی کس پوزیشن میں. میرے آج ایک اچانک فی البدی مجھ سے شیئر ہو گیا، میں نے کبھی کبھی شاعری بھی کرتا ہوں کہ وہ تو مثل یوسف تھا یارو، تم نے یعقوب کیوں بنا ڈالا. یار اتنا سونا آدمی ہے آپ سوچے نا، کل پاکستانی کرکٹ ہم میچ دیکھ رہی تھی پوری قوم، اور ہم ہار گئے اور ذلیل ہو کے آ رہے. انڈینز نے ہمیں ذلیل کر کے ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے وہ ہمارا مذاق اڑا رہے ہیں، ایک سی کلاس کی ٹیم کے ساتھ وہ کھیل رہے ہیں. ہم نے تو شاید ماضی میں، ابھی اپنی میں ماضی چھوڑے، یہ جو الفا نسل آ رہی ہے، اس سے اگر پوچھیں کہ کبھی آپ نے سنا ہے پاکستان نے انڈیا کو میچ ہرایا ہے تو کہیں گے نہیں. الفا نے آج تک یہ دیکھا ہی نہیں کہ پاکستان نے انڈیا کو کبھی میچ ہرایا. ہم نے وہ بھی وقت دیکھا کہ عمران خان نے انڈیا میں جا کے ٹیسٹ سیریز جیتی. ہم نے وہ بھی وقت دیکھا کہ عمران خان نے شارجہ کے اندر انڈیا کو کان پکڑا دیے. ہم نے وہ بھی وقت دیکھا کہ عمران خان نے ویسٹ انڈیز میں جا کے ویسٹ انڈیز کا غرور توڑا. ہم نے وہ بھی وقت دیکھا کہ عمران خان نے آسٹریلیا میں جا کے آسٹریلیا کا غرور توڑا. اور ہم نے کیا کیا؟ اس شخص کو جس نے ورلڈ کپ پوری دنیا میں پاکستان کے لیے سے اٹھایا، آج ہم نے اس کو کہتے تنہائی میں پھینکا ہوا ہے. اس کی ایک آنکھ ضائع ہو گئی. ایک لمحے کو میں ایک نقشہ کھینچ رہا ہوں، آپ اس نقشے کو ذرا محسوس کیجیے گا، اور چاہے آنکھیں بند کر کے اس نقشے کو محسوس کیجیے گا. میں آپ سے کہوں گا، ایک بند کمرہ ہے، خاموشی ہے، ایک ٹوٹی ہوئی کرسی ہے، ایک درمیانی سی سا بیڈ ہے، چاروں طرف خاموشی ہے، اور ایک شخص اس میں بیٹھا ہوا ہے جسے آپ نے 50 دنوں سے 60 دنوں سے قید تنہائی میں رکھا ہوا ہے. اس کی آنکھ میں بہت شدید تکلیف ہے، اور وہ شخص اسے پتہ ہے کہ اگر میں چیخا تو یہ مزہ لیں گے وہ لوگ جنہوں نے اس کے کمرے میں ویڈیو لگائی ہوئی ہے. کس اذیت سے گزر رہا ہوگا، کبھی آپ نے سوچا ہے؟ پھر آپ نے کبھی سوچا کہ وہ کیا سوچ رہا ہوگا کہ میں نے یہ جن کے لیے کیا وہ کیا کر رہے ہیں باہر؟ وہ بسنت منا رہے ہیں، وہ انڈیا کا میچ دیکھ رہے ہیں. آپ نے کبھی ایک لمحے کو جو میں نے سین کھینچا ہے اسے ذرا سوچئے گا آپ کہ وہ شخص کس اذیت میں اس قوم کے لیے گزرا ہے، جس قوم کے لیے اس نے اپنی زندگی جو ہے وہ داؤ پہ لگا دی ہے. بہرحال اڈیالہ میں اطلاعات یہ ہیں کہ ایک ایسا سسٹم بنا دیا گیا ہے، ایمرجنسی سسٹم، جس میں عمران خان صاحب کے حوالے سے اگر ایک لمحے کی بھی کوئی چیز کی وہ ہوگی تو ٹل کھڑک جائیں گے، اور ان کے گرد خوف زدہ ہے حکومت. جو فیصلہ ساز ہیں وہ پریشان ہیں، کیونکہ عمران خان نے ایک میتھ اور توڑ دی کہ وہ اپنی آنکھ گوا دی اس نے، لیکن ایک بار پھر نہیں جھکا. اور یہی وہ خوف ہے جو ان کو کھایا جا رہا ہے کہ جو شخص جیل میں بیٹھ کے اتنا مضبوط ہے، باہر نکلا تو وہ ہمارے ساتھ کیا کرے گا. اب آ جائیں ولن کی طرف. جو ایک ولن نیا بن رہا ہے وہ ہے آصف علی زرداری. آصف علی زرداری نے آج کسی جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مرد بنو، اور کیا نام ہے جیل، وہ عورتوں کی طرح کیا جیل کاٹ رہے ہو. اب زرداری صاحب، میں خود نہیں کہہ رہا، میں اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کہہ رہا. آج میں نے اب اس ضیاء شاہد مرحوم کا ایک ویڈیو کلپ دیکھا ہے جو انہوں نے مبشر لقمان کے پروگرام میں گفتگو کی تھی. میں ضیاء شاہد مرحوم کا وہ جو جملے ہیں وہ دہرانے جا رہا ہوں. ضیاء صاحب خبریں کہ پاکستان کے لیجنڈری صحافی تھے،
اور مجھے فخر حاصل ہے کہ میں ان کا شاگرد تھا، اور مجھے یہ بھی فخر حاصل ہے کہ زیاد شاہد صاحب کہتے تھے کہ میں ان کا اکلوتا شاگرد ہوں جس پہ وہ فخر کرتے تھے۔ زیاد شاہد کے صاحب کہتے ہیں کہ مجھے زرداری صاحب کا پیغام ملا جب وہ جیل میں تھے کہ آپ مجھ سے ملیں۔ کہتے ہیں میں وہاں گیا تو وہاں جب میں پہنچا تو ایک پولیس والے نے کہا کہ کیسے آئے؟ میں نے کہا جی میں ایسے تو اس نے کہا کہ آئے میں آپ کو لے کے چلوں۔ اس نے کہا سڑک پار کر کے ایک کوٹھی تھی، کوٹھی کے اندر جا کے اور کیا کہتے ہیں انہوں نے، بھائی یہ لائٹ بھی آن کر دینا سائڈ سے، لائٹ یہ ادھر سے کونے سے ہوگی، ہاں کوٹھی تھی، اور اس کوٹھی کے اندر لے کے گئے۔ تو وہاں جب وہ گئے ہیں تو انہوں نے وہاں دیکھا کہ ایک اداکارہ، اب یہ زیاد صاحب کہہ رہے ہیں، میں پلے سے نہیں کہہ رہا بھائی، اداکارہ نور وہاں پہ موجود تھی۔ اب بقول زیاد شاہد صاحب کے اداکارہ نور نے کہا کہ میں تو یہاں پہ میرے حال 1 مہینے 1.5 مہینے سے ہوں اور زرداری صاحب کی خدمت کر رہی ہوں، یہ جیل کاٹی ہے وہ زرداری صاحب آپ نے۔ افسوس کی بات ہے آپ نے وہ ساری نفرتیں اور گالیاں اپنی طرف منتقل کر لی ہیں۔ اب یہ کیوں کی ہے میں آپ کو بتاؤں، اس لیے کہ اسٹیبلشمنٹ کو اب نظر کوئی نہیں آ رہا جو عمران خان کے خلاف اس موقع پہ کھڑا ہو۔ اب زرداری نے کہا کہ میرے پاس یہ بہترین موقع ہے کہ میں جناب علی اس کا اونر بن جاؤں گالیوں کا، اور میں اپنے بیٹے کا سی وی جو ہے وہ پیش کر دوں کہ دیکھیں جی جب کوئی بھی نہیں عمران خان کے اوپر بول رہا تھا، سب دبک کے بیٹھ گئے تھے، تو میں باہر نکلا اور میں نے باہر نکل کے جناب علی اس کا مقابلہ کیا۔ یہ وہی زرداری ہے جس نے کہا تھا کہ میں اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا اور پھر وہ پاکستان چھوڑ کے بھاگ گیا تھا۔ یہ وہی زرداری ہے جن کی جیل کے اندر ماشاءاللہ پتہ نہیں کیا کیا ہوا۔ میں بے نظیر بھٹو کا دل سے احترام کرتا ہوں، انہیں شہید بھٹو کہتا ہوں، تو میں یہ وہی زرداری ہیں، میں اس سے آگے نہیں کہوں گا۔ آج انہوں نے ایک اور جملہ بھی کہا کہ بی بی جب جا رہی تھی تو میں نے ان سے منع کیا تھا کہ تم نہ جاؤ، لیکن وہ شہید ہو گئی جا کے۔ آج تک تو ہمیں نہیں پتہ چلا کہ بی بی شہید کیسے ہوئی ہے، ہمیں تو مسعود قبیلے کے پیچھے لگا دیا گیا۔ آج تک ہمیں تو نہیں معلوم ہو سکا کہ مسعود قبیلے کے کیوں اس نے یہ سارا کچھ کیا تھا، بی بی کو شہید کرنے کی کیا وجہ تھی۔ میرا خیال ہے کہ آصف علی زرداری نے وہ ساری جو پھٹکار تھی جو کہ کہیں اور جا سکتی تھی اپنے کھاتے ڈال کے، اس نے کہہ دیا کہ دیکھیں میں تمہارے لیے گالیاں کھا سکتا ہوں، میرے بیٹے کو وزیر اعظم بناؤ۔ مجھے نہیں لگتا، ویسے تو پاکستان میں اتنے برے دن ہیں کہ مریم صاحبہ نے آج گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ جو ہمارے گٹرز ہیں ان کی لاکھوں میل کلومیٹر تک تو وہ گٹر ہیں۔ مجھے نہیں پتا دنیا میں کون سے گٹر ہیں جو لاکھوں کلومیٹر تک چلتے ہیں۔ گٹرز انہوں نے کہا گٹرز جو ہیں لاکھوں کلومیٹر ہیں، اور ان کا کہ آئندہ اگر کوئی گٹر میں بچہ گر جائے تو ہم قانون سازی کریں کہ اسے والدین کو پھاڑ لو کہ تم نے اپنے بچے کو روکا کیوں نہیں۔ آپ گٹر کے ڈھکن نہیں لگا سکتے، آپ حفاظتی انتظامات نہیں کر سکتے، آپ والدین کو جو ہے پکڑ لیں گے۔ شکر ہے کہ یہ بات بہت پہلے نہیں ہوئی، نہیں تو بہت سارے گٹر کے ڈھکن ڈھکے جا سکتے تھے۔ السلام علیکم۔